अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, एक बार फिर आप तमाम का मेरे यूट्यूब चैनल पर इस्तकबाल है। इससे पहले मैंने आपको बतलाया कि हम लोग अभी मदीना मुनव्वरा जा रहे हैं, और इससे पहले के वीडियो में मैंने उम्मे माबद का वाक़या बयान किया। अब आज के इस वीडियो में दूसरा वाक़या जो हिजरत के वाक़यात में बहुत ही नुमाया है, और इस वाक़े में जो चीज़ पोशीदा है वो ये, गर्चे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा जा रहे हैं, बेसरो सामानी की हालत में मदीना मुनव्वरा जा रहे हैं, लेकिन फिर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन कामिल था कि ये दीन इस्लाम पूरी दुनिया में फैलेगा। और आज के इस वीडियो में उसी वाक़े के बारे में मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में अपने घर से जब निकले रात के वक्त तकरीबन सहपहर, वहाँ से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म अपने रफ़ीक़ गार हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के घर गए, और उन्हें लेकर के मक्का वाले रास्ते पे ना जा करके दूसरी तरफ जा करके गारे सौर में छुप गए। फिर वहाँ से जब निकले तो मक्का से मदीना का जो आम रास्ता था उसको छोड़ करके दूसरे रास्ते से, इस रास्ते पे लोगों का गुज़र कम ही होता था, वहाँ से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना के लिए निकले। और जब आप का गुज़र कुदैत के मुकाम से हुआ तो एक आदमी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लिया, क्योंकि आसपास के लोगों को पता हो गया था कि मक्का वालों ने ऐलान कर दिया है कि जो कोई भी शख्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़िंदा या मुर्दा पकड़ लाएगा उसको 100 ऊँट का इनाम दिया जाएगा। उस आदमी ने जब देखा तो कहा कि मैंने दूरी पे कुछ लोगों को मदीना की तरफ जाते हुए देखा, और मुझे लग रहा है कि हो ना हो वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुराका बिन मालिक ने उस आदमी की बात को सुन लिया, वो समझ गए कि वो वही होंगे, लेकिन उन्होंने क्या किया, ये कहा कि नहीं वो नहीं होंगे, कोई दूसरा होगा, कोई दूसरा जा रहा होगा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं होंगे। उसके बाद वो खामोशी से अपने खीमे में गए, और खीमे में दाखिल होने के बाद कुछ देर रुके और पीछे वाले हिस्से से बाहर निकल गए, और अपनी लौंडी से कहा, जो उनकी नौकरानी थी, उससे कहा कि तुम मेरे घोड़े को लेकर के फलां जगह पे आओ, ताकि मुझे कोई देख ना ले कि मैं उस रास्ते पे लग गया हूँ जिस रास्ते पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे हैं, और मेरे इस इनाम में कोई और शरीक ना हो जाए। वो लौंडी सुराका बिन मालिक के घोड़े को लेकर के आई, और फिर वहाँ से सुराका बिन मालिक घोड़े पे सवार हुए और तेज़ी के साथ मदीना के रास्ते पे हो लिए। जब करीब पहुँचे, ये था कि वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब हो जाएंगे, तो रिवायतों में आता है कि हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु बार बार पीछे मुड़ करके देखते और कहते कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुराका करीब पहुँच गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतवज्जे ही नहीं हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िक्र अज़कार में लगे रहे। जब सुराका एकदम करीब हो गया तो फिर उसके घोड़े के आगे के दोनों पैर ज़मीन में धंस गए, और ऐसे ही हुआ तो सुराका को यकीन हो गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई ऐसी मदद है जिसका मुकाबला नहीं किया जा सकता। और उसके बाद सुराका ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरियाद किया और कहा कि आप दुआ कीजिए कि मेरे घोड़े के पैर बाहर निकल आए, ताकि मैं आराम से अपने घर वापस लौट जाऊं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ किया, और घोड़े के दोनों पैर जो रेत में धंस गए थे बाहर निकल आए। उसके बाद सुराका ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा
کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امان کے طور پر کچھ ہمیں لکھ کر کے دے دیجیے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت عامر بن فہیرہ نے لکھ کر کے سراقہ بن مالک کو دے دیا، اور اسی موقع پہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے سر و سامانی کے ساتھ مدینہ منورہ جا رہے ہیں، اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسا کلمہ کہا، سراقہ سے کہا، سراقہ ایک ایسا وقت آئے گا کہ جب تمہارے ہاتھوں میں کسریٰ کے کنگن ہوں گے۔ کوئی بھی شخص جو تاریخ کا مطالعہ کرتا ہو اس کو پتہ ہے کہ اس دور میں دنیا میں صرف دو سپر پاور تھے، ایک قیصر اور دوسرا کسریٰ۔ کسریٰ ان کی حکومت ایران پہ تھی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ بن مالک سے اس وقت کہا کہ سراقہ ایک وقت آئے گا کہ تمہارے ہاتھوں میں کسریٰ کے کنگن ہوں گے۔ سراقہ کو بھی تعجب ہوا کہ کیسے ایک بدو جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، دنیا کے سپر پاور کا کنگن اس کے ہاتھوں میں آ جائے گا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قول سچ تھا۔ جب مسلمانوں نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں ایران پر فتح حاصل کی اور وہاں سے مال غنیمت مدینہ منورہ آیا، اس مال غنیمت میں کسریٰ کے کنگن بھی تھے۔ سراقہ بن مالک اس وقت زندہ تھے، بوڑھے ہو گئے تھے، لیکن ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی پہ یقین تھا کہ یہ پورا ہو کر کے رہے گا۔ سراقہ بن مالک مسجد نبی میں آئے جہاں پہ مال غنیمت تقسیم کیا جا رہا تھا، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ مجھ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ تمہارے ہاتھوں میں کسریٰ کے کنگن ہوں گے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی پر حق ہے، آپ ہمیں وہ کنگن دے دیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے وہ کنگن سراقہ بن مالک کو دیا۔ سراقہ بن مالک نے اس کنگن کو پہنا، پھر نکال دیا۔ چونکہ وہ کنگن سونے کا تھا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی تھی، اس لیے سراقہ بن مالک نے اس سونے کے کنگن کو پہنا اور نکال دیا، کیونکہ مسلمانوں پر سونا پہننا حرام ہے، لیکن پیشن گوئی پہ عمل کر کے صرف اس کو پہن کر کے نکال دیا۔ تو یہ ایک ایسا واقعہ جو تاریخ میں ذکر ہے، اور اس حالت میں بے سر و سامانی کی حالت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا وہ فرمان برحق ہے۔ تو ہم تمام مسلمانوں کو اس بات پر یقین رکھنا چاہیے کہ دین اسلام برحق ہے۔ آج گرچہ پریشانیاں آ رہی ہیں، لوگ اس پر طرح طرح کے اعتراض کر رہے ہیں، لیکن کچھ بھی ہو جائے وہ ایک دن لوٹ کر کے اسی دین اسلام کے آغوش میں آئیں گے، اور اسی میں ان کو پناہ ملے گی۔ تو ناظرین، یہ تھا سراقہ بن مالک کا واقعہ جو ہجرت کے موقع پہ پیش آیا۔ امید کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گا۔ آپ ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو ہمارا یہ ویڈیو کیسا لگا۔